बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम में ये 3 दुआएं लाजमी पढ़ें। इन दुआओं के पढ़ने से आपकी हर मुश्किल दूर हो जाएगी। तो आइए इन दुआओं को हमारे साथ साथ पढ़ने की कोशिश करें और तवज्जो से सुनें। रब्बिग़फिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफूर। अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हान रब्बिल आलमीन। सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम। सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम। सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिहि। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि अदद खल्क़िहि व रिज़ा नफ्सिहि व ज़ीनत अर्शिहि व मिदाद कलिमातिहि। या वह्हाब हब ली मिन निअमतिद दुन्या वल आखिरह इन्नका अंतल वह्हाब। अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा व हुवल क़विय्युल अज़ीज़। रब्बिग़फिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफूर। अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। सुब्हान रब्बिल आलमीन। सुब्हानल जब्बारिल मुतकब्बिर। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम। सुब्हानल मलिकिल कुद्दूस। सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि। सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। सुब्हानहु व तबारकल्लाहु रब्बुल अर्शिल करीम।
سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز